इंडिपेंडेंट उर्दू से मैं हूं मोना खान। इस वक्त हम मौजूद हैं अडयाला जेल के बाहर और हम सुबह से यहाँ पर मौजूद हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ जो साइफर केस की समाअत है वो जारी रही है अडयाला जेल में। इससे पहले भी होती रही है। इमरान खान 5 अगस्त को गिरफ्तार हुए थे। 15 अगस्त को साइफर केस में उनकी गिरफ्तारी हुई। 27 सितंबर को उनको ओटक जेल से अडयाला जेल में मुंतकिल किया गया और 27 सितंबर से ऑनवर्ड इमरान खान इसी जेल में है और यहीं पे साइबर केस की समातें होती रही हैं। लेकिन चूंकि हाई कोर्ट का ये डिसीजन आया था कि ये इसमें मीडिया को इजाज़त नहीं है और ये पब्लिक को इजाज़त नहीं है और स्पेशली जो जेल ट्रायल है उसका प्रॉपर नोटिफिकेशन नहीं किया गया, तो इसलिए जो पहली प्रोसीडिंग हुई थी उसको नल एंड वाइट कर दिया गया था, गालअदम करार दे दिया गया था। जिसके बाद साइफर केस की असर-ए-नो ट्रायल की जो समातें हैं वो शुरू हुई हैं। कल ये समाअत हुई थी G11 में और वहाँ पर मुल्ज़मान को पेश नहीं किया गया, उनकी हाज़िरी लगाई जाती है। मुल्ज़मान को जब किसी केस में पेश किया जाता है तो फिर जज साहब ने कहा कि अडयाला जेल का जो नोटिफिकेशन है उन्होंने जुडिशल ऑर्डर दिया जिसमें ये कहा गया कि अब इसको ये जेल ट्रायल तो है लेकिन ये इन कैमरा नहीं है, इसमें मीडिया को भी इजाज़त होगी। तो आज ये समाअत अडयाला जेल में नोटिफिकेशन के साथ यहाँ पर हुई है, लेकिन हम यहाँ पर सुबह से मौजूद थे। हमसे पहले नाम मंगवाए गए जज की जानिब से कि कौन कौन लोग हैं मीडिया के जो जाना चाहते हैं, वहाँ पर उनको नाम भिजवाए गए। इसके बाद जेल के जो फोकल पर्सन है वो यहाँ पर आए, उन्होंने हमारे से नाम लिए, उनको नाम दिए। लेकिन इसके बावजूद, इस सारी एक्सरसाइज के बावजूद हम 3 घंटे यहाँ पर अडयाला जेल के बाहर खड़े रहे हैं और मीडिया को, इंटरनेशनल मीडिया को अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई कि वो अंदर देख ना सकें कि वहाँ पर प्रोसीडिंग कैसी चल रही है या फिर इमरान खान मीडिया से बात ना कर सकें। बाद में जब अभी जब वकला बाहर आए हैं तो उन्होंने ये बताया कि इमरान, जबकि वहाँ पर 9:15 साढ़े 9 समाअत शुरू हुई है तो इमरान खान ने केस की प्रोसीडिंग को स्टार्ट करने से इनकार किया और वकला ने भी एहतजाज किया। जो PTI के वकला हैं उन्होंने ये कहा कि जब तक अदालती हुक्म के मुताबिक मीडिया को इजाज़त नहीं दी जाएगी, मीडिया यहाँ पर नहीं होगा, तो इसका मतलब है कि ये फेयर ट्रायल नहीं है और अगर फेयर ट्रायल नहीं है तो हम इसकी प्रोसीडिंग को आगे नहीं बढ़ा रहे। उन्होंने प्रोसीडिंग का बाइकआउट कर दिया। जिसके बाद फिर यहाँ पर बाहर जेल का जो फोकल पर्सन है वो जेल सुपरिटेंडेंट के कहने पर बाहर आए और 3 अपनी मर्जी से मनपसंद मीडिया के जो लोग हैं उनको वो अंदर ले गए। बाकी जितना भी मीडिया था, लोकल भी और इंटरनेशनल भी, हम सब बाहर ही मौजूद रहे और फिर वहाँ पर इमरान खान की ये जो शर्त थी कि मीडिया मौजूद होना चाहिए, 3 लोगों को अंदर लेकर गए। वहाँ पर फिर उनकी मौजूदगी में समाअत दोबारा शुरू हुई और उसके बाद अब परसों तक समाअत मुलतवी हुई है। ये सारी कार्रवाई हुई है। साकिब बशीर हमारे साथ मौजूद हैं। साकिब, आप भी और मैं भी, हम सुबह से इस्लामाबाद से यहाँ पर पिंडी अडयाला तक का हमने सफ़र किया कि हम एक्सपीरियंस करेंगे कि 5 अगस्त के बाद अब इमरान खान कैसे दिखते हैं, जेल में क्या चल रहा है और शायद उनसे बात करने का मौका मिले। लेकिन आज जो कुछ हुआ है उसके बारे में आप बताएं, क्या समझते हैं? बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि जो अदालत है उसका बड़ा एक वाज़े ऑर्डर मौजूद था, उसमें बल्कि ये भी था कि आम जनरल पब्लिक में से भी कोई भी अगर ख्वाहिश करे तो उसको जेल अथॉरिटीज़ नहीं रोकेंगी। मीडिया तो ओपन कोर्ट से आप एक्सक्लूड कर ही नहीं सकते। जब जेल ट्रायल को आप ओपन कोर्ट कहते हैं तो उसमें मीडिया एक्सक्लूड नहीं हो सकता। लेकिन यहाँ 8 बजे हम पहुंचे, अभी 11 बज चुके हैं। 3 घंटे बगैर कुछ बताए रोका गया। लेकिन जो हमारे ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि जो कोर्ट रूम के अंदर जो सुपरिटेंडेंट जेल साहब हैं उन्होंने अदालत को ये कहा कि जो भी लोग आएंगे बाहर, हम किसी को बुलाएंगे नहीं, तो हम उनको एक्सेस दे देंगे। और उसके बाद मीडिया की गैर मौजूदगी में तकरीबन 1.5 घंटा जो है वो समाअत चली। चेयरमैन PTI भी बोलते रहे, शाह महमूद कुरैशी भी बोलते रहे और मेरा ये ख्याल है कि अदालत को पहले तो बगैर मीडिया की मौजूदगी के बगैर ये समाअत शुरू ही नहीं करनी चाहिए थी। जब आपका बड़ा क्लियर ऑर्डर मौजूद है, फिर 2 रोज़ कबल हमारी बात हुई थी, बाकायदा जो जज अबुल हसनात मोहम्मद ज़ुल्करनैन साहब हैं उनसे रिक्वेस्ट की थी, क्योंकि हम इस्लामाबाद से आते हैं तो इस्लामाबाद से यहाँ आने में मोबाइल फ़ोन बंद हो जाते हैं तो इट मीन कि आप डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। बहुत सारी अदालती कार्रवाइयाँ, बहुत सारी प्रोसीडिंग्स और भी हम देख रहे होते हैं तो डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। तो बाकायदा तौर पर जज साहब की हमने बात की थी और जज साहब ने यकीन दहानी कराई थी कि आपको अडयाला जेल के गेट पे नहीं रोका जाएगा। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि ये भी एक सहाफ़ती बरादरी, हम किसी पार्टी के नहीं हैं,
نہ اس پارٹی کے ایکس کے، نہ وائی کے، نہ کسی اور کے. ہم ایک پروفیشنل جرنلسٹ ہیں. پروفیشنل جرنلسٹ کے طور پر اس کورٹ کی کوریج غیر جانبدارانہ جو ہے وہ کور کرنے آئے تھے تاکہ ایکوریٹ جو ہے وہ کوریج ہو. لیکن پبلک کو جو معلومات ہے وہ ایکوریٹ مل سکے. اور آئین نے، قانون نے ہمیں یہ رائٹ دیا ہے. یہ رائٹ ہم سے نہیں لیا جا سکتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپرنٹینڈنٹ جیل اسد وڑائچ انہوں نے کنٹمپٹ آف کورٹ کی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ یہاں پہ روکا گیا ہے. 3 گھنٹے جو ہے وہ یہاں پہ روکا گیا ہے. اور پھر ہوتا یہی ہے، ہمیشہ سے یہ ہوتا آیا ہے کہ جو جیل کی سماعت میں جو 2 پارٹیز موجود ہوتی ہیں، ایک ایف آئی اے ہے، یہ ایک عمران خان کے وکلا ہیں. ہم جب جس سے جو پوچھتے ہیں، جس کی مرضی یا ان کے جو فیور کر رہا ہو، جس کو جو سوٹ کرتا ہے وہ وہی آ کے بتاتا ہے تو وہ جو رپورٹنگ میں جو ایکوریسی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو اوپن کورٹ کا تصور ہی یہ ہے کہ اسی لیے ہے کہ تاکہ ایکوریٹ جو ہے وہ رپورٹنگ پہنچے. تو امید ہے کہ جج صاحب اسد وڑائچ جو سپرنٹینڈنٹ جیل ہیں ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کریں گے. اور اگر وہ نہیں کر سکتے تو پھر جو ہماری عدالتیں ہیں ان کو ایسے آرڈرز بہرحال نہیں دینے چاہیے جن کی جو ہے وہ بے توقیری ہو اور سرعام بے توقیری ہو. یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پبلک میں سے بھی جو سماعت کے دوران موجود نہیں تھا. پی ٹی آئی کے وکلا یہ دعویٰ کر رہے ہیں، خالد یوسف ہیں پی ٹی آئی کے وکیل جو آج کی سماعت میں موجود تھے، ان کا یہ دعویٰ ہے کہ 5 7 8 لوگ وہاں موجود تھے جو سادہ لباس میں تھے اور ان کی سٹیمپ لگی ہوئی تھی ان کے ہاتھ پہ. ان کا یہ دعویٰ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ قیدی تھے. اب قیدی اگر آپ اس سماعت کے دوران بٹھا دیں گے تو وہ جنرل پبلک میں کاؤنٹ نہیں ہوں گے. تو یہ 2 دفعہ یہ بھی بتایا گیا ہمارے ذرائع نے کہ 2 دفعہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلا نے بائیکاٹ بھی کیا. اسٹرکٹلی انہوں نے کہا کہ میڈیا کی موجودگی کے بغیر ہم یہ کارروائی آگے نہیں بڑھنے دیں گے. پھر عدالت نے جو ہے وہ اس کو پتہ نہیں کس طرح کر کے تو کہانی جو ہے وہ آگے چلائی. میرا یہ خیال ہے 3 لوگوں کو بلایا گیا نا خانہ پوری کرنے کے لیے. بالکل خانہ پوری کرنے کے لیے. اس سے قبل بھی میرا یہ خیال ہے کہ عدالت بھی اور پروسیکیوشن بھی وہ خانہ پوری کرتے رہے 29 اگست سے لے کر آنورڈ 21 نومبر تک. تو اب وہ خانہ پوری کا اب رزلٹ کیا نکلا کہ وہ سارا ٹرائل کالعدم ہو گیا. تو اب اگر دوبارہ ٹرائل جو ہے وہ اسی طرح اسی طریقہ کار سے اور خانہ پوری کر کے اب آگے بڑھیں گے تو کل پھر اس ٹرائل پر جو ہے وہ سوالیہ نشان آئے گا. اب جو ہے وہ پیر کو سماعت ہے تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ پیر کو جو ہے وہ شاید اجازت دے دی جائے. لیکن یہ جو ابھی بھی اس میں ابہام ہے کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جیل سپرنٹینڈنٹ کا یہ کہنا ہے کہ ابھی بھی ایس او پیز طے کی جائیں گی تو پھر ان ایس او پیز کے مطابق. تو اس لیے ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ وہ ایس او پیز کیا ہوں گی یا اس میں اس کرائٹیریا میں کون فال کرے گا. اصل میں یہ چیز جو ہے وہ کلیئرٹی ہونی چاہیے تھی سماعت سے قبل بھی. اور جو کورٹ ہے اس سے ہم نے بڑی ہمبل ریکویسٹ کی کہ آپ اس والے سے واضح ڈائریکشن دیں، واضح ایس او پیز بنے اور واضح طور پر ہمیں پتا ہو کہ ہم نے کب آنا ہے، کب انٹری ہوگی. یا انٹری اگر نہیں بھی ہونی ہمیں پتا ہوتا تو ہم نہ آتے یہاں پہ کوریج کے لیے نہ آتے. لیکن اس طرح صحافیوں کو، انٹرنیشنل میڈیا کو بلا کے ان کی تذلیل کرنا یہ بالکل ایک نامناسب سا عمل ہوا ہے جو نہیں ہونا چاہیے. اور کورٹس امید ہے اس پہ جو ہے وہ ایکشن لیں گی. اچھا، منڈے کو تو اب چالان کی نقول پیش ہوں گی، دی جائیں گی، تو پھر اس کے بعد چالان کے بعد 7 دن کا ٹائم ہوتا ہے فردر جرم عائد کرنے کے لیے. تو انڈائٹمنٹ اس کا مطلب ہے کہ اگلے سے بھی اگلے ہفتے تک چلی جائے گی. جی، منڈے 4 دسمبر کو جو نقول ہیں اس کیس کی وہ تقسیم ہوگی اور شاہ محمود قریشی اور عمران خان کو. اور اس کے بعد اس میں 7 دن کا وقفہ بنے گا. 7 اور 11 کے بعد 11 دسمبر کے بعد جو ہے وہ کوئی تاریخ ہوگی جس میں ان پہ فرد جرم دوبارہ سے عائد ہوگی اور دوبارہ ٹرائل آگے بڑھے گا. دوبارہ سے پھر گواہان پیش ہوں گے، ان کے بیان قلم بند ہوں گے. تو یہ آج سائفر کی کارروائی رہی ہے. ہم چاہتے تو یہی تھے کہ ہم اندر جا کے خود دیکھیں کہ عدالتی کارروائی کیسے چل رہی ہے تاکہ ہم اپنے سامعین کو، اپنے ناظرین کو، اپنے پڑھنے والوں کو بتا سکیں کہ ٹرائل کیسے چل رہا ہے. فیئر ٹرائل ہے، فیئر ٹرائل نہیں ہے. عمران خان اور شاہ محمود قریشی سے بات چیت ہوتی تو پتہ چلتا کہ وہاں پر ان کے ساتھ کیا سلوک روا رکھا جا رہا ہے. لیکن چونکہ میڈیا کو اجازت نہیں دی گئی اور اس حوالے سے اب آئندہ سماعت پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ موڈیلٹیز طے کریں گے. تو اب یہ سماعت 4 دسمبر کو ہوگی.